बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की ये वीडियो नमाज के मसाइल के बारे में है। नमाज इस्लाम का एक बुनियादी रुकन है। आज हम इसी बारे में बात करेंगे। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ लगे बेल के बटन को भी दबा दीजिए। दोस्तों, अगर नमाज के मुतालिक आपने कोई सवाल पूछना हो या आपका कोई मसला हो तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाके अपना कमेंट करें और इंशाअल्लाह अगली वीडियो में जब मैं आऊँगा तो आपके सामने आपका मसला बयान कर दूँगा। दोस्तों, हम दिन में 5 नमाज़ें पढ़ते हैं जो हमारे ऊपर फ़र्ज़ हैं, नवाफिल अलहदा या वितर अलहदा। 5 नमाज़ें हम पढ़ते हैं। क्या आपको मालूम है कि सबसे पहले सुबह की नमाज़ फ़जर की नमाज़ किसने पढ़ी थी? सबसे पहले सुबह की नमाज़ फ़जर की नमाज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी जब वो अल्लाह ताला ने उनको ज़मीन पर भेजा था। तो सबसे पहले दुनिया में फ़जर की नमाज़ अदा करने वाले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे और सबसे पहले ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने वाले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे। जब अल्लाह ताला ने आपको हज़रत इस्माइल के ज़बह करने का हुक्म दिया उस वक्त आपने ज़ोहर की नमाज़ अदा की थी। और सबसे पहले असर की नमाज़ अदा करने वाले हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम थे। जब आप मछली के पेट में थे और मछली के पेट से निकाले गए, बाहर आकर आपने असर की नमाज़ अदा की। सबसे पहले मगरिब की नमाज़ अदा करने वाले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे, जिन्होंने बतौर शुक्र के मगरिब की नमाज़ पढ़ी थी। और सबसे पहले इशा की नमाज़ अदा करने वाले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थे। जब आप मदयन से निकले थे तो आपने इशा की नमाज़ पढ़ी थी। तो ये इन नमाज़ों का पस मंज़र था कि हम 5 नमाज़ें जो अदा करते हैं वो इन अम्बिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और हम इन तमाम अम्बिया की पैरवी करते हैं। मैं नमाज के आज 10 बुनियादी मसाइल बयान करूँगा और 10 इसलिए कि अगर मज़ीद ज़्यादा बयान करता तो वीडियो लंबी हो जाती, इसलिए मैंने कहा आज इसी 10 पर इक्तफ़ा करते और इंशाअल्लाह हर रोज़ ये सिलसिला चलेगा। नमाज के मुतालिक नमाज के जितने भी मसाइल होंगे मैं आपके सामने क्लियर करूँगा इंशाअल्लाह। तो नमाज का सबसे पहला मसला जो नमाज की नीयत किस तरह की जाए। दोस्तों, आपको पता है कि नीयत मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मुख्तलिफ़ तरीके से लोग करते हैं। हमारी सराइकी में भी लोग करते हैं, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से करते हैं। उर्दू में भी, पश्तो में भी अपनी अपनी नीयत होती है। लेकिन जो नीयत इस्लाम में है वो इस तरह के आप नीयत दिल के इरादे का नाम है। यानी आपके दिल में पता होना चाहिए आप कौन सी नमाज़ अदा कर रहे हैं। आप जब घर से निकले आपको पता होना चाहिए कि आप ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं, आपको पता होना चाहिए आप असर की नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं, आप मगरिब की नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं। बाकी अगर कोई मस्जिद में आके ज़बान से नियत नहीं करता, नियत के लंबे चौड़े अल्फाज नहीं करता तो उसके लिए मसला नहीं है, नमाज हो जाएगी। लेकिन एक बात याद रखें कि नियत ज़रूर करनी है, ज़रूर करनी है, चाहे ज़बान से करें चाहे दिल से करें। आप दिल में ये बात आपको पता होनी चाहिए कि मैं कौन सी नमाज़ पढ़ने के लिए जा रहा हूँ। ये नियत का मसला था। बाकी अगर ज़बान से कोई नहीं करता तो उसकी नमाज़ हो जाएगी, नमाज पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। दूसरा मसला तकबीर तहरीमा का कि जब हम अल्लाह अकबर कहें नमाज शुरू करते वक्त तो अल्लाह अकबर किस वक्त कहें। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग हाथ उठाते हैं अल्लाह अकबर शुरू कर देते हैं, यानी यहाँ से हाथ उठाते वक्त अल्लाह अकबर शुरू कर देते हैं। और बाद इस तरह होते हैं कि जब वो यहाँ तक हाथ ले जाते हैं उसके बाद अल्लाह अकबर करके हाथ बांध देते हैं यहाँ पर। तो दोनों तरीके सही हैं, लेकिन इनमें से अफजल तरीका जो ज़्यादा अफजल है वो ये कि आप पहले हाथ कानों तक ले जाएं, उसके बाद अल्लाह अकबर कहकर आप हाथ बांध दें। ये अफजल तरीका है। तो ये तकबीर तहरीमा का तरीका था। उसके बाद आगे जो तीसरा मसला मैंने आपके सामने बयान करना है वो है सुब्हानक अल्लाहुम्मा, यानी सना पढ़ना। अगर कोई आदमी सना पढ़ना भूल जाए तो उसकी नमाज़ हो गई या नहीं हो गई? जी हाँ, अगर कोई आदमी सना पढ़ना भूल जाए उसकी नमाज़ हो जाएगी, नमाज पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सना यानी सुब्हानक अल्लाहुम्मा पढ़ना इसकी हैसियत मुस्तहब की है, यानी वाजिब और फ़र्ज़ की नहीं है। ये नमाज में सवाब है। अगर कोई आदमी भूल गया और भूल कर छोड़ दी तो उसकी नमाज़ हो जाएगी। लेकिन अगर कोई आदमी जानबूझकर छोड़ता रहे, जानबूझकर नहीं पढ़े तो ये उसके लिए बहुत बड़ी महरूमी है। इसलिए जानबूझकर नहीं छोड़ना चाहिए, एक सवाब की चीज़ है। और नमाज के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ते थे, सुन्नत भी हो गई। इसके बाद ये 3 मसले हो गए। आगे जो चौथा मसला है वो बिस्मिल्लाह पढ़ना या तावज़ तस्मिया पढ़ना। देखिए, अगर आप अकेले नमाज़ पढ़ रहे हो, यानी आपकी जमात रह गई या आप सुन्नत अदा कर रहे हो, नवाफिल अदा कर रहे हो, तो इसका तरीका ये, अगर आप अकेले पढ़ रहे हो सुब्हानक अल्लाहुम्मा के बाद आप तावज़ भी पढ़ेंगे, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, उसके बाद बिस्मिल्लाह भी पढ़ेंगे, उसके बाद सूरत फातिहा पढ़ेंगे। लेकिन अगर आप इमाम के पीछे हों, जमात के साथ नमाज़ पढ़ रहे हों, तो आप सुब्हानक अल्लाहुम्मा के बाद खामोश हो जाएंगे। बाकी सब कुछ इमाम के ज़िम्मे है, क़िरात इमाम करेगा, आप नहीं करेंगे। आप सिर्फ
ثنا پڑھ کر خاموش ہو جائیں گے۔ پانچواں مسئلہ، قرات آدمی کتنی کرے۔ قرات جو آدمی ہم پڑھتے ہیں اس میں کتنی مقدار پڑھے کہ نماز ہو جائے گی، اگر اس سے کم پڑھے تو آدمی کی نماز نہیں ہوگی۔ دیکھیں 3 آیات جو چھوٹی آیات ہوں، 3 آیات پڑھنا ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 3 آیات کم از کم پڑھنا واجب ہے۔ زیادہ جتنا پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے، 3 سے کم پڑھے گا اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اب 3 چھوٹی آیات کون سی؟ مثال کے طور پر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، یہ 3 چھوٹی آیات ہیں۔ اور اگر کوئی بڑی آیت ہو تو ایک بڑی آیت پڑھنے سے بھی اس کی نماز، اس کی رکعت ہو جائے گی۔ ایک بڑی آیت مثال کے طور پر جیسے للہ ما فی السماوات، یا اسی طرح کوئی اور بڑی آیت ہو تو بڑی آیت، ایک آیت بڑی یا 3 چھوٹی آیات، یہ نماز کے اندر ہر رکعت کے اندر پڑھنا واجب ہے۔ اس کے بعد قرات میں چھٹا مسئلہ کہ قرات میں ترتیب کیا ہونی چاہیے، کس طرح پڑھنی چاہیے۔ یعنی کوئی اس طرح پڑھے، پہلے سورۃ ناس پڑھ دے، قل اعوذ برب الناس، دوسری رکعت میں سورۃ فلق پڑھ دے، یا اسی طرح ترتیب۔ تو دیکھیں فرض نمازوں کے اندر خصوصی خیال رکھیں۔ اگر آپ فرض نماز پڑھ لیں اس کے اندر ضرور خیال رکھیں کہ ترتیب سے پڑھیں۔ مثال کے طور پر آپ پہلے سورۃ والعصر پڑھیں، اس کے بعد سورۃ کوثر پڑھیں۔ اس طرح نہیں کریں کہ آپ پہلے سورۃ کوثر پڑھیں، دوسری رکعت میں آپ سورۃ عصر پڑھیں، اس طرح نہیں کریں، بلکہ ترتیب کا خیال رکھیں۔ اور اگر بھول سے کوئی آدمی پڑھ لے، مثال کے طور پر بھولے سے کسی آدمی نے پہلی رکعت میں سورۃ ناس پڑھ لی اور دوسری میں سورۃ فلق پڑھ لی، تو اس سے نماز ہو جائے گی، نماز پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ لیکن جان بوجھ کر ایسا کرنا مکروہ ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، نماز کے اندر ترتیب کا خیال کرنا چاہیے۔ یہ 6 مسئلے ہو گئے۔ 7واں مسئلہ کہ اب ایک سورت بار بار پڑھنا، مثال کے طور پر پہلی رکعت میں بھی ایک سورت پڑھ لی، دوسری رکعت میں وہیں پھر سورت پڑھ لی، تیسری میں سنتوں کی نماز تھی، تیسری رکعت میں پھر وہیں پڑھ لی، یا فرض کی نماز تھی، پہلی رکعت میں وہیں ایک سورت پڑھ لی، دوسری میں بھی وہیں پڑھ لی، تو ایسا کرنا مکروہ ہے۔ اگر آدمی حافظ ہو تو حافظ کے لیے مکروہ ہے، اس کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ ایک سورت بار بار پڑھتا رہے۔ وہ قرآن کے مختلف حصوں سے اللہ نے جو اس کو نعمت دی، جہاں سے پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے۔ اگر حافظ نہ ہو تو اس کی صورت یہ، اگر اس کو دوسری صورتیں بھی آتی ہیں، مثال کے طور پر سورت فیل آتی ہے، سورت ناس آتی ہے، سورت فلق آتی ہے، سورت اخلاص آتی ہے، تو وہ کوشش کرے کہ ہر رکعت کے اندر نئی سورت پڑھے۔ اگر اس طرح کر لیتے کہ ہر نماز کے اندر ایک ایک سورت بار بار پڑھتا ہے اور اس کو دوسری صورتیں آتی ہیں، نماز ہو جائے گی، لیکن ایسا کرنا مکروہ ہے، اس کے ثواب میں کمی واقع ہوگی۔ اور جس کو کوئی صورت نہیں آتی سوائے ایک صورت کے، صورت اخلاص کے، صورت ناس کے، تو وہ ہر رکعت میں یہ ایک صورت پڑھ سکتا ہے۔ یہ 7 مسئلے ہو گئے۔ 8واں مسئلہ کہ رکوع میں اگر کوئی آدمی رکوع میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھ لے، تو یا سجدے میں جاتے وقت کوئی آدمی رکوع کی تسبیح پڑھ لے، یعنی سبحان ربی العظیم پڑھ لے، اس کا کیا مسئلہ؟ دیکھیں اگر کوئی آدمی رکوع میں جاتے ہوئے سجدے کی تسبیح پڑھ لے سبحان ربی الاعلیٰ، یا سجدے میں جاتے ہوئے رکوع کی تسبیح پڑھ لے، تو اس کی نماز ہو جائے گی، نماز پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ لیکن یہ بھول کر اگر پڑھا، جان بوجھ کر پڑھنا خلاف سنت ہے، خلاف معمول ہے، یہ اس کے لیے مکروہ ہوگا۔ بھول سے آدمی پڑھ لے، اس کو دوبارہ نماز لوٹانے کی یا سجدہ صاف کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ یہ 8 مسئلے ہو گئے۔ 9واں مسئلہ کہ آدمی رکوع سے کھڑے ہو کر کیا پڑھے۔ اگر امام ہو تو وہ سمع اللہ لمن حمیدہ کہے گا اور اس کے پیچھے مقتدی ربنا لک الحمد کہیں گے، اور اگر وہ مقتدی ہو، اکیلا پڑھ رہا ہو، تو سمع اللہ لمن حمیدہ بھی کہے گا اور اس کے بعد ربنا لک الحمد بھی کہے گا۔ لیکن اگر امام دونوں قول کہہ دے کہ سمع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد، تو نماز پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اسی طرح اگر مقتدی بول کر سمع اللہ لمن حمیدہ بھی کہہ لے اور اس کے بعد ربنا لک الحمد بھی کہہ لے، تو اس سے نماز پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، اتنی سختی نہیں ہے۔ لیکن یہ کرنا بار بار جان بوجھ کے کرنا مکروہ ہے، خلاف معمول ہے، خلاف سنت ہے۔ تو امام کے لیے سمع اللہ لمن حمیدہ، مقتدی کے لیے ربنا لک الحمد۔ یہ 9 مسئلے ہو گئے۔ جو آخری 10واں مسئلہ میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ نماز کے اندر آنکھیں بند کرنا۔ دیکھیں اگر کسی آدمی کو بار بار خیالات آتے ہوں تو اس وجہ سے آنکھیں بند کر لیتا ہے کہ نماز کے اندر توجہ برقرار رہے میری، اور نماز کے اندر خشوع و خضوع برقرار رہے، تو یہ مستحب کر سکتا ہے۔ لیکن اگر کسی کی عادت ہو، بعض لوگ سجدے میں جاتے ہیں آنکھیں بند کر لیتے ہیں، اسی طرح قیام میں کھڑے ہوتے ہیں آنکھیں بند کر لیتے ہیں، تو اس طرح کرنا جائز نہیں ہے۔ خواہ مخواہ آنکھیں بند کرنا، اس سے آدمی کو نیند کا غلبہ ہوتا ہے یا نماز سے توجہ ہٹ جاتی ہے۔ آنکھیں بند کرنا بغیر کسی عذر کے یہ صحیح نہیں ہے، مکروہ ہے، اور اس صورت میں نماز کا ثواب بھی آپ کو پتہ ہے کمی واقع ہوگی، قرات کے ساتھ ہوگی۔
اور اگر عذر و خیالات آتے ہوں تو آدمی آنکھیں بند کر سکتا ہے۔ یہ آج کے 10 مسائل تھے۔ انشاءاللہ مزید بھی نماز کے جتنے مسائل ہوں گے ہر روز ایک ویڈیو اس پر بناؤں گا۔ آپ اپنی کمنٹ میں رائے ضرور دیجئے، اور اگر آپ نے کوئی مسئلہ پوچھنا ہو نماز کے متعلق تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں آپ کے سامنے وہ مسئلہ بیان کر دوں گا۔ اللہ تعالی ہمیں 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔